हाय गाइस, वेलकम माय चैनल विजन्स एडिटिंग। तो दोस्तों, क्या हाल चाल है? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। तो दोस्तों, मैं आपके लिए लेके आया हूँ ग्राफिक डिज़ाइनिंग बाय एडोब फोटोशॉप, जिसकी मैंने पहले भी कुछ क्लासेस जो हैं वो इस चैनल पे अपलोड की हुई हैं। अगर आपने वो नहीं देखी तो इस वीडियो को देखने से पहले वो वीडियोस देखें, उसके बाद ये वीडियोस देखें, क्योंकि मैंने पहली वीडियोस में कुछ टूल्स हैं वो सिखाए थे आपको, जैसे कि शेप टूल्स थे, उसके बाद बैकग्राउंड रिमूव करने वाले टूल थे। तो आज की क्लास में मैं आपको सिखाऊंगा सिलेक्शन टूल। इसमें आता है रेक्टेंगल मार्क्यू टूल, उसके बाद एलिप्टिकल मार्क्यू टूल। तो ये टूल्स हैं। तो आज की वीडियोस में मैं आपको ये टूल सिखाऊंगा। उम्मीद है आपको बहुत अच्छे से समझ आएंगी। बाकी अगर किसी चीज़ किस्म का कोई भी मसला हो तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो टाइम ज़ाया किए बिना चलते हैं अपने काम की तरफ। दोस्तों, हमने पहली क्लास में कुछ शेप टूल्स पढ़े थे, उसके बाद ये बैकग्राउंड रिमूव टूल्स पढ़े थे। तो आज की क्लास में है ये सिलेक्शन टूल, जिसमें रेक्टेंगुलर आ जाता है, उसके बाद एलिप्टिकल आता है। तो सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि जैसे कि ये ब्रश है, हमने ये इस पे पेंट किया, तो आप ये देखें कि फुल स्क्रीन पे जो है ये पेंट हो रहा है। अगर हम सिलेक्शन बना लेते हैं, अभी हमने सिलेक्शन बनाई, तो ये देखें कि इस वक्त जो है ना, इस स्क्रीन का ये एक्टिव एरिया है जो इस पे सिलेक्शन बनी हुई है। अब अगर हम पेंट करने लगते हैं तो देखें कि बाहर बिल्कुल भी पेंट नहीं हो रहा, बल्कि इसके अंदर हो रहा है पेंट। तो ये सिलेक्शन होता है, यानी जो जिस चीज़ की भी हम सिलेक्शन बनाएंगे ना, वो सिर्फ वो ही एक्टिव एरिया होगा, बाकी अनएक्टिव होगा। जैसे कि अब आप देख सकते हैं कि जो भी पेंट है वो इस सिलेक्शन के अंदर हो रहा है, बाहर कुछ भी नहीं हो रहा। तो ऐसे ही ये है। उसके बाद आ जाते हैं ऊपर की साइड पे, इस पे लेयर पे देखें यहाँ टूल्स बार पे, तो सबसे पहले आता है न्यू सिलेक्शन जो कि हमने बनाई हुई है। उसके बाद आता है ऐड अ सिलेक्शन। आप देखें कि ये ऑप्शन भी लिखा हुआ आ रहा है ऐड अ सिलेक्शन। इसका मतलब ये है कि इसी सिलेक्शन में अगर हमने एक और सिलेक्शन ऐड करनी है तो हम इसको प्रेस करेंगे तो सिलेक्शन बना देंगे, कि देखें कि इसमें बाकी मज़ीद सिलेक्शन भी ऐड हो गई है जो हमने बनाई है। तो इसका ये मतलब है। अगर उसके बाद आते हैं नेक्स्ट ऑप्शन पे, तो ये है सब्ट्रैक्ट फ्रॉम सिलेक्शन, यानी इसका मतलब ये है कि अगर हमने जैसे कोई भी सिलेक्शन का हिस्सा माइनस करना है ना, तो हम वो एरिया सेलेक्ट कर लेंगे और वो माइनस हो जाएगा, बल्कि इसको पहले क्लिक करना है। ये देखेंगे माइनस हो गया है, कोई भी एरिया होगा हम सिलेक्ट करेंगे वो माइनस होता जाएगा। उसके बाद आता है ये वाला चौथा ऑप्शन, इंटरसेक्ट विद सिलेक्शन। इसको क्लिक किया तो इसका क्या मतलब है, अगर हम कोई भी सिलेक्शन के किसी भी बीच वाला एरिया सेलेक्ट करना चाहते हैं तो हम ये सिलेक्शन लेंगे और एक्ट कर लेंगे। तो ये देखें कि जो बाहर वाला एरिया था वो रिमूव हो चुका है, उसके बाद जो बीच वाला हिस्सा था वो बच गया। ऐसे ये देखें कि हमने ये एरिया सेलेक्ट किया तो बाहर वाला रिमूव हो गया और बीच वाला बच गया। तो इन सिलेक्शन का ये काम है। उसके अलावा इसका एक और काम है, वो भी मैं आपको बताता चलूँ। पहले कंट्रोल जेड से इसको माइनस कर लेते हैं। उसके बाद देखें कि हमने ये सिलेक्शन बनाई। उसके बाद फैदर ऊपर आके देखेंगे तो ये एक फैदर का ऑप्शन है। इसका क्या मतलब है कि ये पिक्सल होते हैं। अगर हम इस सिफर है, पहले इसको कंट्रोल जेड से माइनस कर देते हैं। फैदर हम दे देते हैं यहाँ 50। तो ये देखें कि अगर अब हम इसमें कोई भी फैदर बनाते हैं सिलेक्शन, तो ये देखें कि ये राउंड हो गया। राउंड नहीं बल्कि ये एक ना सॉफ्ट हो गई है। जैसे कि अगर हम ये ऊपर पेंट, यानी ये फोरग्राउंड कलर है, अगर हमने आल्ट प्लस बैक स्पेस दबाया तो आप ये देखेंगे एक स्मूथ सी लेयर बन गई, यानी सिलेक्शन हो गया, एरिया बन गया है बिल्कुल सॉफ्ट सा। तो फेदर का ये मतलब होता है। अगर हम मज़ीद बढ़ाना चाहें, जैसे 50 है, उसको 100 कर लेते हैं। अगर अब हम सिलेक्शन बनाते हैं तो देखेंगे और आल्ट प्लस बैक स्पेस दबाया तो अब मज़ीद सॉफ्ट हो गया है। तो इसका यही मतलब है। उसके बाद कंट्रोल जेड किया, माइनस किया, उसके बाद आता है एलिप्टिकल टूल। इसका क्या मतलब है, इस ये भी वही सिलेक्शन है जैसे कि मैंने आपको बताया, बस ये कुछ राउंड होती है सर्कल में। इस पे भी वही पेंट किया तो इस वक्त ये बिल्कुल देखेंगे जैसे थी वैसे बन गई। अगर इस पे भी हम फेदर लगाते हैं तो आप देखें
ٹی لگایا، اس کے بعد ہم نے سلیکشن بنائی، آلٹ پلس بیک اسپیس دبایا تو دیکھیں سوٹ سا بن گیا ہے۔ تو اس کے علاوہ اس کا کیا کام ہو سکتا ہے مزید وہ میں دکھاتا ہوں کہ میں نے کچھ پکچریں پہلے سے سلیکٹ کی ہوئی ہیں، جیسے کہ یہ آپ ایک گھر لے لیتے ہیں، اس کے بعد اوپن وتھ پہ آئے اڈوب فوٹو شاپ۔ اگر اب اس پہ ہم سلیکشن لیتے ہیں فیدر کے ساتھ، اس پہ ہم نے ایک نیو لیئر لے لیتے ہیں، اس کے بعد ایک نیو لیئر الگ سے لے لیتے ہیں، اس کی ہم نے سلیکشن لی، سلیکشن لینے کے بعد فیدر ہم نے اپلائی کیا، اس کے بعد رائٹ کلک کر کے نا آپ یہاں دیکھیں کہ سلیکٹ انورس آ گیا، اس پہ ہم نے کلک کیا تو یہ دیکھیں کہ سلیکٹ انورس باقی ایریا بھی سلیکٹ ہو گیا۔ اب یہ جو لیئر ہم نے بنائی تھی اس پہ ہم آلٹ بیک اسپیس پہ دباتے ہیں تو دیکھیں کہ یہ کلر جو تھا وہ آ گیا، اس کے بعد یہ ایک بہت اچھی سی پک بن گئی ہے کہ جو اس کا بیک گراؤنڈ تھا نا وہ کچھ ریموو ہو گیا تو اس کلر میں ایڈجسٹ ہو گیا، تو یہ اچھی سی ایک پک بن گئی ہے۔ تو آپ یعنی یا بارڈر سمجھ لو وہ بن گیا ہے، تو ہم اس سلیکشن کو اس طرح بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ تو یہ سلیکشن تھی کچھ ریکٹینگل، اس کے بعد ایلپس، ایلیپٹیکل، تو آپ اس کی پریکٹس کیجئے گا۔ اس کی یہ سلیکشنز ہوتی ہیں کوئی بھی ایریا سلیکٹ کرنے کے لیے، اگر کنٹرول زیڈ کیا ہم نے، جیسے کہ ہم چاہتے ہیں کہ یہی جو ایریا ہے ہم کوئی بھی سلیکٹ کر لیتے ہیں، جیسے یہ فیس ہے، اگر ہم یہ فیدر ہم نے لیا ہوا تو بلکہ پہلے اس کو ہٹاتے ہیں۔ اب ہم نے سلیکشن بنائی ہے، اب اس کا سلیکشن بنائی، اگر ہم دباتے ہیں کنٹرول جے تو دیکھیں کہ اس کی ایک یہ نیو لیئر بن گئی ہے، جو ایریا ہم نے سلیکٹ کیا تھا صرف وہی ایریا جو ہے وہ سلیکٹ ہو گیا، باقی بیک گراؤنڈ اس کا ریموو ہو گیا پہلے والا۔ اگر ہم اس کا ہی ایسے کر لیتے ہیں، جیسے ایک مثال ہم نے یہی ایریا سلیکٹ کیا ہوا ہے، اگر ہم بیک اسپیس دباتے ہیں تو دیکھیں کہ یہی ایریا جو ہے وہ ڈیلیٹ ہو جائے گا، دیکھیں کہ اس وقت یہ ایریا ڈیلیٹ ہو چکا ہے۔ تو اگر ہم کنٹرول زیڈ دبائیں گے تو یہ ایریا بالکل ویسے ہی آ جائے گا۔ تو اس سلیکشن ٹول کا کچھ یہ بھی استعمال ہے کہ کوئی ایریا سلیکٹ کرنے کے لیے، اس کی نیو لیئر بنانے کے لیے، یا کوئی ایریا سلیکٹ کیا تو اس کو یعنی ڈیلیٹ کرنے کے لیے بھی یہ سلیکشن استعمال ہوتی ہیں۔ فی الحال ان سلیکشنز کا تو یہی کام ہے، باقی انشاءاللہ آگے جائیں گے تو ان سلیکشن کا مزید کام بھی ہے، جیسے کہ ایڈیٹنگ جب ہوگی۔ تو فی الحال تو میں نے آپ کو یہ ٹولس سکھانے ہیں A to Z، اس کے بعد جب ہم ایڈیٹنگ پہ آئیں گے تو یہ ان سلیکشنز کا بھی استعمال ہوگا، جس میں کہیں سے کسی چیز کا بیک گراؤنڈ ریموو کرنا ہوگا یا کچھ سلیکشن بنانی ہوگی، تو اس میں ان کا بہت اچھے سے کام ہوتا ہے۔ تو اس کے بعد آتے ہیں نارمل پہ۔ نارمل کا کیا ہے کہ جیسے ہم نے سلیکشن بنا لی تو یہ ایسے ہی سلیکشن بنتی جائے گی۔ اگر ہم فکس ریشو کر لیتے ہیں تو یہ دیکھیں کہ 1/1 کی ہائٹ اور لمبائی چوڑائی آ گئی ہے۔ اگر ہم کہیں بھی یہ سلیکشن بنائیں گے تو دیکھیں کہ بالکل ایک لیول میں یعنی ایکول بنے گی، یعنی اوپر نیچے نہیں ہوگی، کم زیادہ نہیں ہوگی۔ اس کے بعد آتا ہے فکسڈ سائز۔ فکسڈ سائز یہ ہے کہ 64 پکسل کا ہے۔ اب ہم کہیں بھی کلک کرتے ہیں تو آٹو جو ہے وہ 64 پکسل کا وہ سلیکشن بن جائے گی، جہاں بھی ہم کلک کریں گے وہیں پہ سلیکشن بنتی جائے گی۔ تو ان کا یہ کام ہے۔ تو فی الحال تو آج کی سلیکشن کی کلاس یہی تک، امید ہے انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں ہم پڑھیں گے آبجیکٹیو سلیکشن، کوئک سلیکشن، میجک وان ٹول۔ تو انشاءاللہ امید ہے آپ کو یہ سب کچھ سمجھ آ گیا ہوگا، یہ سلیکشن وغیرہ۔ باقی جو آپ یہ کہیں گے کہ سنگل کالم رو ہے، اس کے بعد رو ہے، کالمز ہیں، ان کا استعمال نہیں ہوتا، کبھی ہوا کسی جگہ تو میں آپ کو بتا دوں گا، فی الحال ان کا کوئی استعمال نہیں ہے۔ تو امید ہے آپ کو سب کچھ سمجھ آ گئی ہوگی۔ دوستوں امید ہے کہ آج کی کلاس آپ کو بہت اچھے سے سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگر کسی قسم کا بھی کوئی مسئلہ ہے تو آپ مجھ سے کمنٹ باکس میں آگے پوچھ سکتے ہیں، اور مجھے آپ بھائیوں کی سپورٹ چاہیے تاکہ میں مزید محنت کے ساتھ مزید ویڈیوز بنا سکوں اور اچھی ایڈیٹنگ آپ کو سکھا سکوں۔ تو ہمارے چینل کے ساتھ جڑے رہیے، اور ہمارے اگر آپ چینل پہ نیو ہیں تو پلیز چینل کو سبسکرائب، لائک، کمنٹ لازمی کیجیے گا، اور ہمارے بیل آئیکن بٹن کو دبا دیں تاکہ آنے والی تمام ایسی ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں۔ اور انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ آپ سے بہت جلد ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔